आदाब नाजरीन, पेश है कुव्वत समात से महरूम अफराद के लिए ख़बरों का बुलेटिन। शुमाल मशरक़ी ख़त्े की तरक्की की खातिर मरकज़ी वज़ीर ममलकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह को बच्चों को संगबाजों के तौर इस्तेमाल करने के ख़िलाफ़ कानून और इसकी सज़ा से मुतल्लिक़ कल जानकारी दी गई। ये कानून दफ़ा 370 की तनसीख के बाद जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में लागू हो गया है। बच्चों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से कौमी कमीशन के चेयरमैन प्रियंक कानूनगो डॉक्टर जितेंद्र सिंह से मुलाक़ी हुए और उन्होंने जम्मू कश्मीर और लद्दाख में बच्चों के हुकूक़ के ताल्लुक़ से कई अहम मामलात पर बातचीत की। जम्मू कश्मीर में तिजारती सेक्टर के अहयाई नौ और यहाँ तिजारत मवाफ़िक माहौल कायम करके सरमायाकारों के एतमाद को बढ़ाने के लिए इंतज़ामी कौंसल ने लेफ्टिनेंट गवर्नर की सरबराही में कई अहम इक़दामात को मंजूरी दी है, जिनका मकसद यहाँ तिजारती यूनिट कायम करने से मुतल्लिक़ अमल को आसान बनाना है। इंतज़ामी कौंसल के फ़ैसले के मुताबिक तिजारती यूनिट कायम करने के लिए अब सिर्फ मरकज़ी सरकार की शर्त के मुताबिक उद्योग आधार मेमोरेंडम लाजमी होगा। इससे पहले तिजारती यूनिट कायम करने के लिए लगभग 15 NOCs की ज़रूरत होती थी। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा है कि जम्मू कश्मीर में सरमायाकारी को फ़रोग़ देने के लिए और यहाँ के वसाइल और अफरादी क़ुव्वत की बहाली के लिए सरमायाकारी मुवाफ़िक माहौल तैयार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि यूटी सरकार इस्लाहात के हवाले से अनथक कोशिशें कर रही हैं और इरादा रखती है कि अनकरीब तिजारत के हवाले से एंड टू एंड ऑनलाइन सर्विसेज शुरू की जाएं। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता माह मरकज़ी सरकार ने नई सनती तरक्याती स्कीम 28,400 करोड़ रुपए के बजट के साथ मंजूर की है, जिसका मकसद इस खत्ते की इक़्तिसादियात को बढ़ावा देना और यहाँ के लोगों को रोज़गार फराहम करना है। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने पार्लियामेंट में जम्मू कश्मीर तंजीम नौ तरमीमी बिल 2021 पर बहस का जवाब देते हुए कहा है कि जम्मू कश्मीर में शोबे सेहत की बेहतरी के लिए इनकलाबी नवीयत के इक़दामात किए गए हैं। उन्होंने कहा कि इन इक़दामात में 2 एम्स, 2 कैंसर सोसाइटीज़, 7 नए मेडिकल कॉलेज, 5 नर्सिंग कॉलेज और कई अस्पतालों के क़याम के अलावा आयुष्मान भारत के तहत जम्मू कश्मीर के हर बाशिंदे के लिए सालाना 5 लाख रुपए का सेहत बीमा शामिल हैं। वज़ीर दाखिला ने कहा कि कोविड-19 से पैदा शुदा सूरत हाल से निमटने के दौरान जम्मू कश्मीर ने लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की क़यादत में काबिल ज़िक्र काम किया है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म तरक्याती प्रोग्राम के तहत जम्मू कश्मीर को 881 करोड़ रुपए की रकम फराहम की गई है और सेहत स्कीमों की बदौलत यूटी के लोगों को राहत मिली है। स्मार्ट सिटी लिमिटेड ने कल श्रीनगर में स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत मंजूर शुदा मंसूबों पर तबादला ख्याल करने के लिए मुतल्लिका सरकारी महकमों के सरबराहों का एक इजलास तलब किया
اور مختلف منصوبوں کے لیے پیش کردہ نئی تجاویز پر غور و خوض کیا۔ اس موقع پر سری نگر اسمارٹ سٹی لمیٹڈ کے سی ای او نے خطاب کرتے ہوئے پروجیکٹ کی نئی تجاویز پر وسیع تبادلہ خیال کرنے سے پہلے میٹنگ کو تفصیلات اور ڈیڈ لائن کے ساتھ مکمل جانکاری دی۔ میٹنگ میں بتایا گیا کہ سری نگر اسمارٹ سٹی لمیٹڈ کے لیے 140 کروڑ روپے لاگت کے 21 پروجیکٹوں پر کام جاری ہے، جبکہ منصوبوں پر سنجیدگی سے غور کیا جا رہا ہے۔ جانکاری کے مطابق سری نگر شہر میں اسٹریٹ فرنیچر، گرین کوریڈورز کی ترقی، ہاکر زون کا قیام، ریزیڈنسی روڈ پر پارکنگ کی جگہوں کی ترقی اور JCRB فلائی اوور کے نیچے سائیکل ٹریک کی ترقی اسمارٹ سٹی منصوبے میں شامل ہیں۔ اس موقع پر سی ای او نے متعلقہ محکموں کے حکام کو ہدایت دی کہ وہ سری نگر اسمارٹ سٹی لمیٹڈ اور بھارت الیکٹرانکس لمیٹڈ کے ساتھ تال میل پیدا کریں۔ جموں کشمیر میں کووڈ-19 سے شفایاب ہونے کی شرح میں لگاتار اضافہ ہو رہا ہے۔ UT میں کل مزید 65 افراد شفایاب ہوئے، جن میں سے 49 کا تعلق کشمیر وادی سے اور 16 کا جموں ڈویژن سے تھا۔ اس طرح سے UT میں اب تک 1,22,768 کورونا متاثرین شفایاب ہوئے ہیں۔ کووڈ-19 کے بارے میں سرکاری میڈیا بلیٹن کے مطابق کل نئے 73 کورونا مریضوں کی نشاندہی ہوئی اور یوں جموں کشمیر میں متاثرین کی کل تعداد 1,25,341 تک جا پہنچی۔ تاہم ان میں سے صرف 622 کیس سرگرم ہیں۔ بارہمولہ میں کل ضلع ترقیاتی کمشنر محمد اعجاز نے مقامی صحافیوں کے ساتھ اظہار خیال کرتے ہوئے ان کے رول کو سراہا۔ انہوں نے کہا کہ صحافی مختلف عوامی مسائل کو اجاگر کر کے بہترین عوامی خدمات کی فراہمی میں مثبت کردار ادا کرتے ہیں۔ اس موقع پر پریس فورم کے نمائندوں نے ضلع ترقیاتی کمشنر کو زمینی سطح پر اپنے فرائض انجام دینے کے دوران انہیں درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ انہوں نے ضلع میں ایک پریس کلب کے قیام کی بھی مانگ کی۔ ملک کی قومی شاہراہوں پر آج آدھی رات سے سبھی ٹول پلازاؤں پر فاسٹ ٹیگ لازمی ہو جائے گا۔ ٹرانسپورٹ اور شاہراہوں کی وزارت نے کہا ہے کہ یہ انتظام ٹول پلازاؤں پر فیس کی ادائیگی کے عمل کو ڈیجیٹل بنانے، انتظار کے وقت کو کم کرنے، ایندھن کی بچت کرنے اور مسافروں کو ٹول پلازاؤں پر آسانی سے نکلنے کی سہولت کے لیے کیا گیا ہے۔ قومی شاہراہ فیس ضابطے 2008 کے مطابق اگر کوئی گاڑی بغیر فاسٹ ٹیگ کے کسی ٹول پلازا سے گزرتی ہے تو ایسی صورت میں اسے طے شدہ رقم سے دوگنی ادا کرنی ہوگی۔ سیٹلمنٹ کمشنر نے کپواڑہ ضلع میں ڈیجیٹل انڈیا لینڈ ریکارڈز ماڈرنائزیشن پروگرام کی عمل آوری اور جمع بندی کی اپڈیشن اور اس کی تیاریوں کی پیش رفت کا ایک میٹنگ کے دوران جائزہ لیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر ریونیو نے انہیں اہم ریونیو ریکارڈز میں بہتری لانے کے حوالے سے
خصوصی کوششوں کے بارے میں آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ضلع میں تمام 379 جمع بندیوں کو مکمل کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی قوت سماعت سے محروم افراد کے لیے خبروں کا بلیٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ اگلے شمارے تک اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔